नादरीन, शेर अफजल मरवत साहब का मामला अभी चल रहा है, बहुत ज़्यादा खबरों में इन है। शेर अफजल मरवत ने 2 स्टेटमेंट और मुतनादे दे दिए हैं। एक खबर कहीं से ये भी आई है, अफवाह या खबर, कि इमरान खान ने शायद शेर अफजल मरवत को बुलवाया है। हो सकता है कोई रास्ता निकल आए, वापस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो जाए, लेकिन फ़िलहाल वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं है। अब शेर अफजल मरवत ने नवाज शरीफ के हक़ में बयान दे दिया, और मरवत साहब का जो स्टेटमेंट है नवाज शरीफ के हक़ में, वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। जो निजी टीवी के ऊपर या निजी चैनल पे जो खबर चली है वो ये है कि पीटीआई से निकाले गए कौमी असम्बली के रुकन शेर अफजल मरवत जो है वो नवाज शरीफ के हक़ में बोल पड़े, और उन्होंने जो बयान दिया है वो ये दिया निजी टीवी के ऊपर कि इस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने नवाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा से निकाल दिया और इसके लिए साकिब निसार साहब को इस्तेमाल किया गया। उन्होंने कहा पीटीआई का इसमें कोई किरदार नहीं है, और साथ उन्होंने ये भी कहा कि नवाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा से क्यों निकाला गया, ऐसे ही मुझे कभी समझ नहीं आ सकी कि तहरीक इंसाफ ने मुझे क्यों निकाला। यानी अपने आप को नवाज शरीफ से उन्होंने मिला भी दिया। फिर उन्होंने कहा नवाज शरीफ को एवन फील्ड या पनामा पर निकाला जाता तो अलग बात थी, लेकिन उन्हें बेटे से तनख्वाह ना लेने पर नाअहल किया गया। अब ये बयानिया मरीम नवाज का, ये जो बयानिया ना कि बेटे से तनख्वाह ना लेने पर, ये एक्चुअली अकामा रखने पे नवाज शरीफ को निकाला था। अकामा नॉर्मली मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और एक वज़ीर आज़म किसी और कंपनी में मुलाजिम नहीं हो सकता, उसको डिक्लेयर करना पड़ता है हर चीज़ को। तो अपनी मालूमात को छुपाने का भी एक जुर्म उन्होंने किया था। दूसरा, ऐसा नहीं है जो कहा जाता है, वो फैक्ट्स कुछ और हैं। बेटे से तनख्वाह ना लेने पर, ये फवाद चौधरी साहब से आप पूछें, या उस दौर में जो लोग कानून को समझते हैं, या आप सदीक जान से पूछें, या बाकी लोग जो इस वक्त कोर्ट रिपोर्टर हैं उनसे पूछें। अरशद शरीफ साहब ने इस पर बहुत प्रोग्राम किए हैं, मैंने बहुत किए हैं। तो सारी दुनिया फैक्ट्स जानती है कि नवाज शरीफ को इसलिए नहीं निकाला कि बेटे की कंपनी से तनख्वाह नहीं ली। ये तो मरीम नवाज ने बाद में बयानिया बनाया, ये तो इन लोगों ने बनाया। और शेर अफजल मरवत साहब मरीम नवाज के बयानिए को आगे बढ़ा रहे हैं कि नवाज शरीफ को बेटे से तनख्वाह ना लेने पर निकाला गया। ये वो वाला बयानिया है जो मरीम नवाज ने बनाया था, और नवाज शरीफ को निकाले जाने को उन्होंने गलत भी कह दिया, और साथ ये भी कह दिया कि जैसे उनको निकाला गया वैसे ही मुझे निकाला गया, मुझे भी समझ नहीं आई, उनको भी समझ नहीं आई। तो इस तरीके का उन्होंने स्टेटमेंट दिया। फिर एक और उनका स्टेटमेंट आया, वो स्टेटमेंट ये है कि उन्होंने ये क्लेम किया कि इमरान खान के जहन में डाला गया कि मैं उनकी जगह लेना चाहता हूँ, तो इसलिए मुझे पार्टी से निकाला गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या इमरान खान इतना इनसिक्योर आदमी है, क्या इमरान खान इतना डरा हुआ आदमी है कि वो एक शख्स की पॉपुलैरिटी से डर जाएगा। पाकिस्तान के सबसे ताकतवर और पॉपुलर लोगों से लड़ाई ली है इमरान खान ने। पाकिस्तान का सबसे पॉपुलर पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का इदारा था, और उनके फैसलों के आगे कोई बोल नहीं सकता था। इमरान खान ने बगैर डरे और घबराए उनके सामने बंद बांधा है। अगर वो इनसिक्योर होता तो वो इस लड़ाई में उतरता ही ना। इमरान खान अगर इनसिक्योर होता तो वो नवाज शरीफ और बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर के साथ इत्तेहाद बनाता, ना कि उनके सामने खड़ा होता। तो ये कैसे हो सकता है कि अपनी पार्टी के अंदर एक आदमी को पॉपुलर हो रहा है तो इमरान खान उसके खिलाफ हो जाएगा, या उसे लगेगा ये उसकी जगह ले लेगा। इनसिक्योर नहीं है इमरान खान, इस बात का तो मुझे आइडिया है। ये शेर अफजल मरवत साहब के दिमाग में मुझे लगता है लोग उल्टी उल्टी बातें डाल रहे हैं। इन बातों से नुकसान होगा, फ़ायदा नहीं होगा। नाज़रीन, मरीम नवाज ने अजीबोगरीब स्टेटमेंट दे दिया। क्लेम आप देखें उनका क्या है कि यूथ को समझ आ गई है कि किसने हमारा मुस्तकबिल तबाह किया और कौन दिन रात हमारा मुस्तकबिल बनाने की कोशिश कर रहा है। फिर क्लेम किया कि यूथ इमरान खान के साथ नहीं, मेरे साथ खड़ी है। अब मामला बड़ा सीधा है कि टेस्ट करके देख लें, आलिया हमजा के साथ घुस जाएं किसी भी कॉलेज में और जाके चेक कर लें लोग आपके साथ खड़े हैं या आलिया हमजा के साथ खड़े हैं, या नवाज शरीफ के साथ यास्मीन राशिद साहबा का मुकाबला करा लें किसी भी हल्के में, किसी भी जगह पे, किसी भी मैदान में, पता चल जाएगा कि अवाम किसके साथ खड़ी है। तो यूथ आपकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। ये आप ज़बरदस्ती बिठा के बच्चों को जो अज़ियत देते हैं ना वहाँ पे कि प्यारे बच्चों, तो ये वो स्टीरियोटाइप का पूरा प्रोग्राम होता है आपका, बाकायदा डिज़ाइंड किस्म का, तो उससे बच्चे मुतनफ़र हैं। मैं चैलेंज करता हूँ ये जुल्म, फसाइयत और जबर ख़त्म करें और इजाज़त दें, तो आज नौजवान इनको 2 दिन के नोटिस पे बता देगा कि वो किसके साथ खड़ा है। लेकिन जितना जुल्म, जबर और फसाइयत ये करते हैं इस माहौल के अंदर, इस घुटन के माहौल के अंदर भी नौजवान वक्तन फ़वक्तन बताते हैं और बार बार ये बताते हैं कि वो किसके साथ खड़े हैं। और अब जाली अपनी मकबूलियत के चक्कर में
بڑے عجیب و غریب اور چیپ کام شروع کر دیے انہوں نے. یہ آپ کو میں ایک تصویر دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں آپ. یہ ایک بندہ ہے, اس نے ایک ٹویٹ کیا اور نیچے ایک دلہا دکھایا. دلہے کے ساتھ ایک بندہ کھڑا ہوا ہے, اور یہ جو دلہا ہے اس کو سرما شرما ڈالا ہوا ہے انہوں نے, سر پہ اس کے پگڑی بھی ہے, اور اس کے گلے میں ایک ہار ہے جس کے ایک طرف مریم نواز, ایک طرف نواز شریف, اور نیچے کوئی 2 بندے اور ہیں. ان 2 بندوں میں سے ایک بندہ تو مجھے وہی لگتا ہے جو اس کے ساتھ کھڑا ہے, اور دوسرا بندہ جو ہے وہ کوئی اور ہے. اور اس کے اندر جو ٹوٹل پیسے ہیں وہ 1 2 3 400 روپیہ بھی ہے اس کے اندر, ہار کے اندر. تو 400 روپیہ ہار کے اندر ہے, اور 4 تصویریں اس کے اندر, 100 روپیہ فی تصویر. تو یہ جناب انہوں نے لگایا. تو مریم نواز نے اس کے اوپر ٹویٹ کیا کہ شادی مبارک, اور دل والی آنکھیں لگائیں کہ جناب بڑا کمال ہو رہا ہے. مقبولیت جو ہے وہ اس جذبے کو شکست دی نہیں جا سکتی. جناب عمران خان صاحب کی جب فوٹو والا ہار نکلتا ہے نا, یا فوٹو نکلتی ہے شادی میں, تو سینکڑوں لوگ وہاں پہ کھڑے ہو کے اپریشیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ 2 لوگ اپنے ویڑے میں کھڑے ہو کے چھپ چھپا کے یہ ایک تصویر بنا کے 400 روپیہ لگا کے ہار کے اوپر, تو یہ اپریسیشن لے رہے ہیں. اور اپریسیشن کون؟ وزیر اعلیٰ پنجاب کر رہی ہے. آپ اندازہ کریں کہ کس لو لیول پہ یہ لوگ پہنچ گئے ہیں, اور ان کی عوامی مقبولیت کا حال کیا ہے, کتنے یہ ڈرے ہوئے اور پریشان ہیں. اور عمران خان کی نقل کرنے کا ان کو کتنا شوق ہے. یعنی نقل کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن عقل جو ہے وہ بازار سے تو ملتی نہیں ہے کہ یہاں سے سوئٹزرلینڈ جائیں گے تھوڑی عقل لے لیں گے, لنڈن جائیں گے وہاں سے تھوڑی سی عقل خرید لیں گے. وہ تو ایسی ملتی نہیں ہے, وہ تو کامن سینس ہے. اس کے لیے تو عمران خان نے کہا تھا نا کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, اور اوپر سے یہ کوشش بھی نہیں کرتے. عمران خان صاحب نے کہا تھا, اور واقعی میں یہ لوگ کوشش بالکل ہی نہیں کرتے. ناظرین ایک اور خبر ہے, اور معیشت کے حوالے سے اس میں مزمل اسلم صاحب نے ٹویٹ کیا, اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ایک ڈیٹا انہوں نے شیئر کیا ہے. ڈیٹا یہ کہتا ہے, دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان فارن ایکسچینج ریزرو ہیو ڈراپڈ بائی نیئرلی $1 billion in just 8 weeks from December 13 to February 7. پاکستان کے جو اسٹیٹ بینک کے ذخائر ہیں وہ 2 مہینے سے کم عرصے میں جو گر گئے ہیں بہت تیزی سے, ان میں $1 ارب کی کمی ہو گئی ہے. حتیٰ کہ یہ بہت ساری چیزیں سرپلس بتا رہے ہیں. اب یہ پیسہ گیا کہاں, اس کے بارے میں کوئی جواب دے گا؟ $1 ارب کے لیے پاکستان کبھی ادھر بھاگتا ہے, کبھی ادھر بھاگتا ہے, کبھی اس کی منت کرتا ہے, کبھی IMF کے پاس جاتا ہے, کبھی ورلڈ بینک کے پاس جاتا ہے, کبھی UAE میں جاتے ہیں, کبھی سعودی عرب میں جاتے ہیں, کبھی چائنا میں جاتے ہیں. ہر ایک سے جا کر پیسہ مانگتے ہیں. ابھی جو پاکستان کا ڈپٹی وزیر اعظم ہے وہ امریکہ میں موجود ہے, کوشش کر رہا ہے کہ ملاقات ہو جائے, کوئی بات بن جائے, کچھ کر کے دیکھ لیں, نہیں ہو پا رہا. دوسری جانب سابق صدر عارف الوی, جن کے ساتھ صرف عمران خان کا نام جڑتا ہے, وہ امریکہ میں موجود ہیں, اور ان کی امریکن حکومت کے نمائندوں سے اوپر نیچے لگاتار ملاقاتیں ہو رہی ہیں, اور کامیاب ملاقاتیں ہو رہی ہیں. تو یہ فرق تو ہے, اور یہ ایک بڑا فرق ہے کہ امریکن یا امریکہ کی آنے والی حکومت کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ پاکستان میں جو بیٹھی ہوئی حکومت ہے یہ ملٹری بیکڈ حکومت تو ہے, لیکن ان کے پاس عوام کی سپورٹ نہیں ہے. لیکن دوسری جانب جو حکومت میں نہیں ہے, جن کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے, وہ عوامی سپورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں, اور ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. کم سے کم امریکن حکومت کو اس بات کا پتہ ہے. اب وہ اس پہ کچھ کرتے ہیں یا نہیں کرتے, یہ پھر بعد میں ہم دیکھیں گے اور سمجھ آ جائے گی. ایک چیز اور ناظرین میں آپ کو جاتے جاتے بتاؤں, اور وہ یہ ہے کہ سعد رفیق صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کسی سیاسی مخالف کی وجہ سے نہیں, اپنی وجہ سے جیل میں قید ہے. اس کا ذرا مطلب سمجھیے گا, وہ کہ وہ یہ بات سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان نے جیل سے باہر تو آ جانا ہے, تو پھر باری ہماری آ جائے گی. تو وہ یہ اپنے سر سے اتار رہے ہیں کہ نا ہماری وجہ سے جیل میں نہیں ہے, انہوں نے خود پنگے لیے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, تو یہ اپنی وجہ سے جیل میں ہے, ہماری وجہ سے نہیں ہے. تو اپنی جان چھڑا رہے ہیں, لیکن جان چھوٹے گی نہیں نا. وجہ یہ ہے کہ ساری سہولت کاری تو ان لوگوں نے مل کر کی ہے, اور ہر چیز کے اندر یہ شامل تھے, اور نہ صرف ان گناہوں کا یہ حصہ بنے, بلکہ انہوں نے اپنے کیسز معاف کروائے NRO 2 کر کے.